this very discreet, extremely well-funded campaign to try to derail the negotiation and try to derail the deal. You know, there's this Time article that came out yesterday. A friend sent it to me. It's like worth reading because it lists a bunch of people who have quite literally been paid by a former Trump campaign person who was himself paid by certain elements within the Israeli government. अमेरिका ईरान मफाहमती यादाश्त को सपुताज करने की इसराइली साजिश का इंकशाफ नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस ने भी एतराफ़ कर दिया। कहा कि इसराइल नहीं चाहता कि अमेरिका और ईरान का मुआहिदा हो। इसराइली हुकूमत के बास अनासर ईरान के साथ मुआहिदा सपुताज करना चाहते हैं। इन अनासर ने अमेरिका में असर रसूख की मुहिम पर भारी रकम खर्च की। गैर मुल्की असर रसूख की ऐसी मुहिम के बावजूद अमरीकी मफादात को अवलीन तरजीह देंगे। ईरान के साथ तनाज़े का मुस्तकिल हल फौजी कार्रवाई नहीं बल्कि मुज़ाकरात और सफारती मुआहिदा है। अमेरिका ईरान में हुकूमत की तब्दीली के लिए ज़मीनी फ़ौज नहीं भेजेगा। अगर ईरानी अवाम अपने निज़ाम में तब्दीली चाहते हैं तो ये उनका अपना फैसला होगा। ईरान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाना एक कलील मुद्दती मकसद था। अमेरिका की तरजीह आबना हुर्मस को खुला रखना और आलमी तेल और गैस की बिला तातुल तरसील को यकीनी बनाना है। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी की शिद्दत बरकरार। अमेरिका और ईरान के एक दूसरे पर हमले जारी। अमेरिका की चाबहार अहवाज और बंदर अब्बास पर बमबारी। आवाज शहर में कैंसर अस्पताल के करीब मिसाइल गिरा। 211 बच्चों को निकाल लिया गया। कशीब में फिश पाउडर बनाने वाली फैक्ट्री को नुकसान पहुंचा। सेंट काम का कहना है कि ईरानी फौजी असासों, कमांड सेंटर्स, फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम, मिसाइल और ड्रोन तंसीबात समेत साहिली निगरानी के मराकज़ को निशाना बनाया। ईरानी बंदरगाह जाने की कोशिश करने वाले टैंकर को नाकारा बना दिया। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी F-35 तैयारों की फ़ज़ाई निगरानी भी तेज़। ईरान की अमरीका के खिलाफ ऑपरेशन नसर 2 की 8वीं लहर। पासदारान इनकलाब के उद्दर की अल-रज़ाक एयरबेस पर ड्रोन हमले। अमरीकी फ़ौज के मवासलाती निज़ाम को निशाना बनाने का दावा। कुवैत में अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर मिसाइल और ड्रोन से हमला। इब्तदाई वार्निंग रेडार और फौजी अमरीकियों के जमा होने के मकाम को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब का MQ-9 ड्रोन मार गिराने का दावा। पासदारान इनकलाब की एरोस्पेस ड्रोन कमांड ने छोटे खुदकुश ड्रोन्स की नई सीरीज मुतारिफ करा दी। ड्रोन्स को कुवैत पर हालिया हमलों में इस्तेमाल किया गया। कुवैती हुकाम का कहना है कि ईरान की जानिब से दागे गए 4 क्रूज मिसाइल और 21 ड्रोन्स तबाह कर दिए। ईरानी रहनुमा मुलाकात करके मामला तय करना चाहते हैं। सदर ट्रंप का दावा। कहा कि हम देखेंगे कि उनके साथ कोई समझौता करते हैं या नहीं। ईरान को जल्द शिकस्त देंगे। ईरानी पुलों पर हमले की डेडलाइन से मुत्तलिक सहाफ़ियों के सवाल पर अमरीकी सदर ने कहा कि उन्हें डेडलाइन देना पसंद नहीं। ईरान को अपना रवैया बेहतर करना चाहिए। उन्हें सूरत हाल का इल्म है। ईरान ने बाइडेन दौर में गिरफ्तार अमरीकी खातून को छोड़ दिया। ईरान के इस खैर सगाली इक़दाम को सराहता हूँ। अमरीकी अखबार ने दावा किया है कि सदर ट्रंप ने ईरान में ज़मीनी फ़ौज भेजने पर गौर करना शुरू कर दिया। ट्रंप अपना हुर्मस के करीब ईरानी जज़ार पर कब्जे के लिए ज़मीनी फ़ौज भेजने पर गौर कर रहे हैं। अपना हुर्मस पर ईरान का मुकम्मल कंट्रोल और नाकाबंदी नाफिज कर दी। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची कहते हैं कि अमरीकी मुदाखलत से आबी गुज़रगाह खोलने में मज़ीद ताख़ीर हो सकती है। तर्जमान वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि अभी हमारा मुज़ाकरात का कोई इरादा नहीं। तवज्जो मुल्क की दिफा पर मरकूज़ है। अमरीका ने वादे पूरे ना करके मफाहमती यादाश्त के तहत अपनी ज़िम्मेदारियाँ तर्क कर दी। हमें भी अपनी ज़िम्मेदारियों से गुरेज करना पड़ा। ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ ने कहा कि ईरानी फ़ौज को दुश्मन की जहरियत का मुकाबला करने की मुकम्मल आज़ादी है। ईरान की कौमी सलामती अपना हुर्मस पर ईरानी इंतज़ामात बरकरार रखने में है। ईरान ने यमनी हौसियों को बाबुल मंदब भी बंद करने का पैगाम पहुंचा दिया। हौसियों ने बाबुल मंदब के करीब मिसाइल और ड्रोन्स नस्ब कर दिए। Islamabad Memorandum of Understanding remains an enduring framework for promoting peace, mutual respect, and shared prosperity. Many countries, particularly those in the global south, are being adversely affected by a situation in the Strait of Hormuz. Pakistan recognizes the urgent need to address the impact of the current situation on global energy supplies and other economic commodities, including trade and food security.
اسلام آباد مفاہمتی یادداشت ختم ہوئی نہ غیر مؤثر، یہ آج بھی مؤثر اور قابل عمل فریم ورک ہے۔ پاکستان نے امریکہ اور ایران کے درمیان امن کوششوں سے دستبردار ہونے کا تاثر مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی کہتے ہیں، فریقین جب کشیدگی کا راستہ چھوڑ دیں گے تو امن کی واپسی اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے ذریعے ہی ممکن ہوگی۔ کشیدگی وقتی طور پر غالب ہے، امید ہے بالآخر امن اور مذاکرات کی سوچ کامیاب ہوگی۔ پاکستان کا 27 فروری کا موقف آج بھی برقرار ہے۔ ہم امن، مذاکرات اور سفارتکاری کے حامی ہیں۔ ہر ملک پر مسلح حملوں کی مذمت کی، ریاستوں کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر زور دیا۔ پاکستان اپنا حرمت سے تجارت اور پیٹرولیم مصنوعات کی بآسانی فراہمی پر یقین رکھتا ہے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان دوبارہ کشیدگی پر تشویش ہے۔ پاکستان موجودہ علاقائی صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے۔ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، ابھی تک تو مطلب کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی کہ مہنگا ہو رہا ہے، سستا ہو رہا ہے۔ 3 دن ہو گئے ہیں ریگولر میں آ رہا ہوں یہاں پہ، وہ کہتے ہیں کہ یار پیٹرول ہے ہی نہیں ہمارے پاس۔ ایک نارمل بندہ ہائی اوکٹین کی کیپیسٹی نہیں رکھتا۔ پیٹرول کی قیمت آلریڈی اپس ہیں، پیٹرول پمپ والے کیا کر رہے ہیں سمجھ سے باہر ہے۔ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ, ਤੇਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਹਜੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਤੇਲ ਵਧਣਾ ਵਾ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖਪੀ ਜਾਣੇ ਪੰਪਾਂ ਤੇ ਇੱਧਰ ਜਾਓ। پیٹرول مہنگا ہونے کی افواہ، ملک بھر میں پیٹرول پمپوں پر قلت، شہری پریشان، انتظامیہ نے بھی چپ ساتھ دی۔ پیٹرول پمپ مالکان نے ایک روز قبل ہی پیٹرول اور ڈیزل کی فراہمی بند کر دی، شہری خوار ہونے لگے۔ ایران امریکہ کشیدگی کے باعث عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں مسلسل چوتھے روز اضافہ۔ برنٹ خام تیل کی قیمت $85 فی بیرل اور WTI کی قیمت $80 فی بیرل ہو گئی۔ پیٹرول کی قیمتوں کا اعلان کل ہوگا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی مصنوعی قلت پیدا کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی متعلقہ حکام کو ہدایت۔ کفایت جاری بارے جائزہ اجلاس سے خطاب میں کہا کہ خطے میں غیر یقینی صورتحال ہے، ہر ممکنہ چیلنج سے نمٹنے کے لیے مکمل تیاری رکھیں۔ ملک کی معیشت مستحکم ہے، خطے میں کشیدگی بڑھنے سے معیشت کے مستقبل میں متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ ضرورت پڑنے پر بروقت اقدامات کے لیے جامع لائحہ عمل مرتب کیا جائے۔ گزشتہ کفایت جاری مہم میں عوام کے بھرپور کردار پر مشکور ہیں۔ اجلاس میں سادگی اور کفایت جاری کے اقدامات پر رپورٹ پیش۔ دکانوں اور مارکیٹوں کے سوا باقی سب پابندیاں ختم کی جا چکی ہیں۔ وزراء افسران کو پیٹرول اور گاڑیوں کی فراہمی بحال کی جا چکی ہے۔ کفایت جاری مہم کا دائرہ کار اب صرف عوام تک محدود ہے۔ آزاد کشمیر کے عوام سے ہاتھ جوڑ کر اپیل ہے کہ انتشار کا حصہ نہ بنیں۔ حکومت بنانے میں دلچسپی نہیں، عوام نون لیگ کو ووٹ دیں، اس جماعت کو ووٹ نہ دیں جس کا کام کرنا ہی نہیں آتا۔ مریم نواز کی پیپلز پارٹی کا نام لیے بغیر تنقید، عارف اعلیٰ میں تقریب سے خطاب میں کہا کہ نوجوانوں کو سیاست اور قومی معاملات سے آگاہ ہونا چاہیے۔ سیاسی شعور سے بہتر قیادت کا انتخاب ممکن ہے۔ حکومت وعدوں کے بجائے عملی اقدامات پر یقین رکھتی ہے۔ جنوبی، وسطی اور شمالی پنجاب میں کوئی امتیاز نہیں۔ تعلیم کے شعبے میں بہتری حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ پنجاب کے 10,000 سرکاری اسکول اپ گریڈ کیے جا چکے۔ صوبے امن و امان کی صورتحال بہتر، بیٹیاں محفوظ ہیں۔ بچوں کے حادثات انتہائی افسوسناک ہیں۔ حفاظتی اقدامات ضروری ہیں۔ مری، لیا، چنیوٹ، سیالکوٹ اور روکاڑا میں گرین الیکٹرو بس سروس کی افتتاحی تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پنجاب کے تمام شہروں میں عوام کو باعزت سفری سہولیات فراہم کروں گی۔ 5 سال میں پنجاب کے اندر 5,000 الیکٹرو بسیں چلانا میرا ہدف ہے۔